अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आमीन। आज इंशाल्लाह हम शुरू कर रहे हैं। हमारे बाकी जो लेटर्स है हमने कर लिए अल्हम्दुलिल्लाह, और उसको एक्सप्लेनेशन के साथ सब मैं आप लोगों को सिखा चुकी हूँ। उसका ये कुछ आपको दोबारा आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगी ताकि ये नोट्स आप महफूज रखें, आप लोगों के पास होने चाहिए ताकि जब आप आगे पढ़ाएं तो ये आपके काम आए। ठीक है। ज़ा हमारा जो नेक्स्ट लेटर है वो हुरूफ़ुल हिजा में वो ज़ा है। रॉ तक हम कर चुके, लेसन में भेज चुकी हूँ। ठीक है। और ये लेसन्स जो बाकी लेटर्स रह गए उसके लेसन में आप लोगों को भेज रही हूँ। ज़, ठीक है। ज़, ज़, सीन और सौद, इन तीनों का मखरज एक है। क्या मखरज है इनका? तरफ़ुल लिसान। ठीक है। तरफ़ुल लिसान, इससे 3 हरूफ अदा होते हैं। ठीक है। जब तरफ़ुल लिसान के ऊपर वाला हिस्सा सनाए उलिया और सनाए सुफ़ला के पीछे दरमियान में आए, इस तरह के तरफ़ुल लिसान दांतों को न लगे और ना ही दांत आपस में मिले, तो हरूफ 3 हरूफ कौन से? सौद, सीन, ज़ अदा होते हैं। जैसे आप देख रहे हैं। ठीक है। तरफ़ुल लिसान, ये इसका ऊपर वाला हिस्सा जो ऑरेंज ये मैंने कलर किया हुआ है, ये वाला हिस्सा। ठीक है। ज़बान का जो ऊपर की तालु की तरफ होता है, ये वाला, ये कहाँ आएगा? सनाए उलिया, ऊपर के जो 2 दांत हैं, सनाए ऊपर के दांतों को कहते हैं सनाए। क्यों कहते हैं? क्योंकि इनमें गैप नहीं होता। ठीक है। इसलिए उलिया ऊपर से और सुफ़ला नीचे से। ऊपर और नीचे के 2 अपोजिट दांत सनाया कहलाते हैं। ठीक है। सनाया। अच्छा, ये देखिए पीछे से दरमियान से आ रही है, दांतों को टच नहीं करी, ना दांत आपस में जुड़े हुए। ठीक है ना। इसकी थोड़ी वजाहत भी देख लेते हैं। इन हरूफ की अदायगी में ज़बान और दांतों के दरमियान फासला होगा ताकि सफ़ीर की सिफ्त पैदा हो सके। ठीक है। ये देखिए दांतों के दरमियान भी फासला है और ज़बान दांतों को भी नहीं लग रही। हम्स और रखावा भी अच्छी तरह से अदा होगी। हम्स कहते हैं जब आप इस लेटर को अदा करते हैं, जैसे एस। ठीक है। एस, आफ, तो इसमें क्या होता है कि हवा खारिज होती है। ठीक है। और रखावा का मतलब आवाज़ चल रही है। एस, एफ, एज। ज़ा लेटर जो है इसमें हम्स नहीं है और बारीक लेटर है सीन और ज़। ठीक है। और सौद जो है उसमें ज़बान प्यालानुमा बन जाती है, मोटा लेटर है। ठीक है। अच्छा, इन हरूफ में से 2 हरूफ यानी ज़ा और सीन में इस्तिफ़ाल और इन्फ़िताह है। इस्तिफ़ाल कहते हैं कि जब ज़बान की जड़ जो ऊपर उठी भी ना हो, इसे इस्तिफ़ाल कहते हैं। ठीक है। जैसे ये देखें मुंह खुला हुआ है ना, और ज़बान ऊपर लिपटी हुई भी नहीं है, मतलब लिपटने का मतलब है कि ऊपर तालू से नहीं लगी हुई। ठीक है। और इन्फ़िताह, खुला मुंह है। ठीक है। इन्फ़िताह का अपोजिट जो है वो इतबाक़ है। इतबाक़ का मतलब है कि ज़बान ऊपर जाके यहाँ तालू से लग जाए, जैसे ज़बान प्याला नुमा होती है ना। जैसे इसमें आप देखें, ये देखें। ठीक है। अब आप इसमें देखें दोनों में फ़र्क। ठीक है। इसमें ज़बान नीचे है, इसमें ज़बान नीचे, और इसमें ज़बान जो है ऊपर तालू से लिपट रही है। ठीक है ना। प्याला नुमा बनी आवाज़ यहाँ से आएगी, वो इससे सेट है, थोड़ा सा गैप होगा यहाँ। इसमें जो कर्व है इसके अंदर आवाज़ आएगी, ऊपर इसको हम लेके जाएंगे मोटा करने के लिए, वहाँ से टकराएगी, एको पैदा होगा इसमें, और अंदाज़ वही है, पीछे से आ रही है दरमियान में, और दोनों दांत आपस में दूर है, मिले हुए नहीं है, साथ में ज़बान भी दांतों से नहीं लग रही। ठीक है। तो इसमें इत्बाक़ है। ठीक है। और इसमें जो कि इत्बाक़ है इसके अंदर, और इसमें इन्फ़िताह, इसमें इस्तिआला है और इसमें इस्तिफ़ाल। ठीक है। इसमें ज़बान इस्तिआला ज़बान की जड़ ऊपर उठी हुई है, इसमें नीचे है। ठीक है। तो ये ज़ा और सीन बिल्कुल ये अंदाज़ है लगने का और अदा होने का, और सौद का जो है वो अंदाज़ आपकी ज़बान जब आप अदा करेंगे तो इस तरह मोटी, मतलब ज़बान ऊपर उठेगी तो लेटर मोटा होगा। सौद, सौद, सौद। ठीक है। सौ के लिए क्या होगा कि हमने SAW, सौ इंग्लिश का लेटर है ना, सौ वर्ड। ठीक है। वो लेटर नहीं, वर्ड में कह रही हूँ, SAW सौ। जो सौ को हम खींचेंगे सौद, दाल पे आएंगे तो फिर उसका कलकला हम बारीक करेंगे। कैसे अदा करेंगे? सौद। ठीक है। ये लेटर सौद जो है मोटा है, इसे कैसे अदा करेंगे? इंग्लिश का वर्ड SAW सौ, उसको खींचेगी मद 4 काउंट्स तक। कैसे खींचेगी? सौद। ठीक है। और ये क्या है? सीन, सीन,
ز इसको क्यों हमने 4 काउंट्स खींचा है, क्योंकि ये 3 लेटर से मिलकर बना जब से खोला है, ठीक है। और ज जो सिर्फ 2 लेटर से, तो सिर्फ 2 काउंट खींचेंगे, ठीक है। अच्छा, अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट लेटर शीन की तरफ, ठीक है। अच्छा, शीन में क्या होता है, ठीक है। शीन के हिज्जे आप देखें, ये 3 लेटर से मिलकर बने, इसे खींचेंगे शीन शीन, ठीक है। थोड़ी सी नून की आवाज़ एक काउंट के लिए चलेगी, क्योंकि वो साकिन है। और अदायगी इसकी कैसी होगी, शीन। अच्छा जी, ये क्या है, ज़बान का दरमियानी हिस्सा, ये जब जाता है ऊपर, हनकल आला इसे कहते हैं, ऊपर का तालु। इसके शजरुल फम, शजरुल फम क्या होता है, तालु का बीच का गोलाई वाला हिस्सा, ठीक है, जो मुंह बंद करने के बाद भी अंदर से खुला रहता है। तो जब ये उठता है ऊपर की तरफ, गार की तरफ, तो फिर 3 लेटर्स अदा होते हैं, जीम, शीन और या गैर मदिया इसलिए कहते हैं कि मद लेटर जो है या मद्दा वो अल्जौफ से अदा होता है, बाकी हर तरह की या जो है वो यहाँ वसतुल लिसान से अदा होती है, यानी ज़बान के दरमियानी हिस्से से। अगर आप यहाँ देखें, जब हमने ज़बान उठाई ऊपर की तरफ गई ना, तालु की तरफ, तो ये जो गार है तो जीम के लिए तो लग जाती है, ठीक है। और ये शीन के लिए क्या होता है, थोड़ी सी नीचे रहती है। और या के लिए क्या होता है कि शीन से भी नीचे रहती है, ठीक है। तो ये अंदाज़ है उनका लगने का, ठीक है। शीन की जो आवाज़ पैदा होती है, यहाँ से आती है, आवाज़ बनी है, यहाँ एयर उसे लेकर आती है, यहाँ मुंह में फैल जाती है। जब अदा करते हैं अश अश, शीन शीन, ठीक है। तो बारीक है, और ये इस तरह अदा होगा। इसमें बारीकी का कैसे पता चला कि सेंटर उठा हुआ है मखरज की अदायगी के लिए, लेकिन ज़बान की जड़ नीचे है, ठीक है, ये याद रखने की बात है। अच्छा, अब हम आ जाते हैं, हमारा जो नेक्स्ट लेटर है सौद है, ठीक है ना। अच्छा, सौद अभी मैंने जैसे आपको बता दिया कि जहाँ से ज़ा, सीन और सौद अदा होता है, तो उसमें ज़बान प्यारा बन जाती है। तो मेरे ख्याल से दोबारा शायद रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है, वो तो मैंने आपको बता दिया, तो आप कर लेंगे। अच्छा, और बहुत के लिए क्या होता है कि ज़बान के जो मोटे किनारे हैं, ठीक है, ये अगर आप देखें ज़बान, इसके लगने का अंदाज़ ये कि ये इसमें देखें, और इसमें मैंने 3 इससे बनाए डायग्राम्स, ताकि हर लिहाज से आप लोगों को आसानी हो जाए। दौत के लिए होता है कि ज़बान के ये जो मोटे किनारे हैं, ये ज़बान के मोटे किनारे, ये साइड पे जाके लगते हैं। जो 5 दाढ़ें हैं, 3 मोलर्स हैं, यानी अकल दाढ़, फिर तवाहिन होते हैं, ठीक है, 3 इस साइड पे तवाहिन, फिर दवाहिक होते हैं, ठीक है। दवाहिक वो जो तेज़ नुकीला दांत हंसने वाले, जब हंसते हैं तो वो नज़र आते हैं, उन्हें दवाहिक कहते हैं, ठीक है। और यहाँ से नवाजिस, तवाहिन एंड दाहिक, इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ 5 दाढ़ें भी कह सकते हैं, ठीक है। लेकिन क्योंकि आप लोगों ने आगे पढ़ाना है, तो स्टूडेंट के लिए आप लोगों को ये याद रखना पड़ेगा, ताकि उनको आप बता सकें। राइट एंड लेफ़्ट दोनों साइड पे लोग कहते हैं कि बहुत आसान है, अगर राइट पे लगाओ या लेफ़्ट पे लगाओ, लेकिन अगर आप लोगों जल्दी सीखना चाहते हैं मखरज, तो फिर आप लोगों को राइट लेफ़्ट दोनों साइड की ज़बान को इकट्ठा उठा के, थोड़ी सी प्रैक्टिस से जल्दी आ जाएगा। उठाएंगे ऊपर दाढ़ों पे, आपने अच्छे से इसको लगाना है मजबूती के साथ, ठीक है, राइट एंड लेफ़्ट पर। उससे क्या होगा कि ये जो ज़बान है, दाल का मखरज है ना, जब यहाँ पे हम कहते हैं दो, तो हमारी आवाज़ यहाँ से निकलेगी, ठीक है। लेकिन हम जब हिज्जे करते हैं बोद, तब जाके हमारी ज़बान सामने की जो दांत है, उसके पीछे जो सख्त मसूड़े हैं, जहाँ से दांत निकल रहे हैं, जड़ जो है वहाँ लगेगी। तो उसकी अदायगी उस वक्त हिज्जों में तो सही है, लेकिन जब हम बहुत दू करते हैं, तो उस वक्त फिर हमारा क्या होता है, वो मोटा दाल बन जाता है, मखरज पे जा नहीं पाते, क्योंकि हमारी ज़बान जो है उसको हम किसी एक साइड से अगर लगाएंगे, ठीक है, या अगर दोनों साइड से भी लगा रहे हैं, लेकिन दाल के मखरज को टच कर रहे हैं, तो मोटा दौत बनेगा। या वाला वालीन जैसे कहा था, वाला दौलीन कहते हैं, दो की आवाज़ नहीं आएगी, दौलीन यानी मोटा दाल आएगा। तो उससे बचने के लिए ज़रूरी है कि ज़बान के मोटे किनारे जाएं, और ये जो हमारी 5 दाढ़ें हैं, इसको यूँ प्रेस करेंगी साइड पर, ठीक है, अच्छे से मजबूती से, तो फिर बहुत अदा होगा। ये सबसे पहले ट्रिक ये है कि ये ज़बान का ये हिस्सा लगाएं ऊपर दाढ़ों को, यहाँ से शुरू करें, अकल दाढ़ पे लगाने की कोशिश करें। उससे क्या होगा कि चांसेस जो है ना दौद के बहुत खूबसूरत हो जाएंगे, दौद की अदायगी के, ठीक है। और जब ये लगाते हैं दो, देखें दो, फील करें, दो
दो। और ज़बान जब सिकुड़ जाती है ना ये ज़बान, तो फिर क्या होता है कि इस दांतों के पीछे से आएगी ज़बान, ठीक है। ये जो येलो पोर्शन है इससे थोड़े पीछे आएगी, ऊपर तालू को लगेगी, दाल के मखरज पे नहीं जाएगी, ठीक है। कैसे अदा करेंगे, 4 काउंट से खींचेंगे, बोद। और इसमें ना होंठ भी यानी मुंह जैसे गोल नहीं कर लेते दो अदा करने के लिए, मोटा करने के लिए, तो क्योंकि अंदर से मखरज है तो इसकी ज़रूरत नहीं है। ऐसे करेंगे तो उसमें या तो दुआ दुआ की आवाज़ आएगी या पेश की आवाज़ आएगी, वो हमने नहीं करना। हमने क्या करना है, बोद बोद दो भई रू दो। देखिए पूरी हमारी जो ज़बान है ना ये जाके ऊपर दाढ़ों को लगती है, लेकिन दौत कहाँ से पैदा होता है, जब यहाँ स्ट्रेस देते हैं हम इस जगह पे, ठीक है। यहाँ हमारा एम्फेसिस यहाँ पर होता है, यहाँ हम प्रेशर देते हैं, ठीक है। ये जगह पे हम प्रेशर देते हैं, यहाँ से आवाज़ आएगी, यहाँ अंदर जाएगी, ऊपर टकराएगी और दौत का मखरज पैदा होगा। ये इसमें इस्तितालत है, तो ज़बान जो है पीछे से आगे की तरफ चलती है, ठीक है। जब हम इसे साकिन के साथ अदा करते हैं तो फिर आवाज़ आऊ आऊ, ठीक है। यहाँ हमने इसको दबा आऊ आऊ आऊ, अद नहीं करेंगे, आऊ चलेगी आवाज़, ठीक है। वो जब हम प्रैक्टिस करेंगे तो आपको खुद ही आ जाएगा। अभी आपने क्या सिर्फ इसकी अदायगी कैसे करेंगे कि ये दांत जो है यहाँ पे आके लगेंगे, ये आपकी दाढ़ें है ना, ये ज़बान जो है ग्रीन हिस्सा जाके ग्रीन हिस्से में लगेगा, और ये यहाँ जो दाढ़ें उसके अच्छे से प्रेस होगा मजबूती से, ठीक है। इसके बारे में पढ़ भी लेते हैं। हाफतुल लिसान कहते हैं मोटो किनारों को। ये जो हाफा ये सारा हाफा है, ये इसके मोटे किनारे हैं, ठीक है। अच्छा, हाफतुल लिसान ज़बान के दोनों मोटे किनारे जब ऊपर की दाढ़ों के अंदरूनी सतह को मजबूती से लगे तो हर्फ दौत अदा होता है, ठीक है। इस हर्फ की अदायगी दोनों तरफ से करना आसान है और किसी एक तरफ से करना निस्बतन मुश्किल है। इस हर्फ की अदायगी में ज़बान की जड़ और ऊपर नरम तालू की तरफ उठेगी, क्योंकि इस्तिआला की सिफ्त इसमें मौजूद। इस्तिआला मैंने आपसे लोगों से क्या कहा, इस्तिआला किसे कहते हैं, जब ज़बान की जड़ ऊपर जाके उठ के नरम तालू से लगती है, ठीक है। तो इसमें इस्तिआला की सिफ्त मौजूद है, इसमें इतबाक भी इस्तिआला भी है। और आगे से तरफ़ुल लिसान उठेगी क्योंकि इतबाक की सिफ्त मौजूद है, यानी प्याला बनेगी। ये तरफ ये उठ गई ना तरफ़ुल लिसान, देखिए क्योंकि इतबाक है, यानी ज़बान तालू से लिपट जाएगी, ठीक है ना। इस तरह वसतुल लिसान नीचे हो जाएगा, यानी ज़बान का दरमियानी हिस्सा, और ज़बान की शक्ल प्याला नुमा बन जाएगी। अच्छा, इस हर्फ की अदायगी में इसकी आवाज़ ज़बान के दोनों किनारों पर दबाव डालते हुए बाहर निकलती है, जिससे इसके अंदर इस्तिताला की सिफ्त पैदा होती है, ठीक है, जैसे मैंने अभी आप लोगों से कहा है, ठीक है। तो ये ज़रूर याद रखिएगा। अच्छा, मैंने यहाँ नोट भी लिखा है कि दौद में तमाम ज़बान के किनारे अंदरूनी मसूड़ों को लगते हैं, मगर दौद की आवाज़ तब पैदा होती है जब हम इसके फार एजेस पर ज़ोर डालते हैं, जैसे मैंने आपको बताया ना, ये राइट लेफ़्ट फार एजेस है, और आगे से ज़बान पीछे आएगी, ठीक है, और दाल के मखरज से हट जाएगी, जैसे मैंने आपसे कहा ना, यहाँ से थोड़ी सिकुड़ के यूँ आ जाएगी, ये जहन में रखिएगा। और ज़बान की जड़ नरम तालू की तरफ उठ जाएगी और आवाज़ पीछे से आगे की तरफ हरकत करेगी, ठीक है, जैसे मैंने आपसे कहा ना, यूँ पीछे से आगे, ये देख रहे हैं आप, जैसे मैंने बताया पीछे से आगे की तरफ, ठीक है। तो ये जहन में रखने की बात है। इसे कैसे अदा करेंगे, बोद बोद बोद, जैसे मैंने आपको करके भी दिखाया आप लोगों को, ठीक है। तो नेक्स्ट लेटर पे हम आ जाते हैं तो पर, तो, ठीक है। अच्छा, तो को आप देखें, तो में क्या होता है कि इसका मखरज पहले तो ये देखते हैं, ज़हर तरफ़ुल लिसान है, ठीक है, ज़हर तरफ़ुल लिसान। और इसकी मैं डायग्राम अगर आपको ये देखें, अगर आप इसमें ये जो मैंने सर्कल किया हुआ है ना गोल सा छोटा सा, ये ज़हर तरफ़ुल लिसान, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लूँ आप लोगों के लिए आसान हो जाएगा देखना, ठीक है। ये क्या है, ज़हर तरफ़ुल लिसान, ठीक है। अब ये हिस्सा जो है जब ये जाता है ज़बान का, और कहाँ लगता है, मैं जूम कर दूँ, ये आपको ये नज़र भी आ रहा होगा, मैंने यहाँ डॉट भी डाला हुआ है, आवाज़ जहाँ से निकल रही है, और देखिए आवाज़ एको करती है ना, उसका भी मैंने शो किया हुआ है। ये देखें, यहाँ से आवाज़ आएगी, इधर जो टिप बना हुआ है ज़बान की जड़ उठेगी, आगे से मखरज पे जाके लगेगी, ज़बान के पीछे जो जहाँ से दांत है ना हमारे, जहाँ इसकी सख्त मसूड़ा बिल्कुल दांतों के पीछे जहाँ से दांत निकलते हैं, तो यहाँ जाके ज़हर तरफ़ुल लिसान, यानी ये वाला हिस्सा ये जाएगा लगेगा, और तो अदा होगा। तो कैसे अदा करेंगे, तो तो
تو اور اگر آپ یہ ایسے دیکھیں یہاں سے یہاں تک یہ طرف اللسان ہے، ٹھیک ہے، یہ والا، اور اس میں یہ جو لائن ہوتی ہے یہ بنی ہوتی ہے، یہ جو میں نے ڈالی ہے ظاہر طرف اللسان ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بارے میں تھوڑا پڑھ لیتے ہیں۔ اچھا، یہ نوٹس آپ لوگ بنا لیں یا اس کا اسکرین شاٹ لے لیں یا اس کا پرنٹ آؤٹ نکال لیں۔ جب ظاہر طرف اللسان یعنی طرف اللسان کے فوراً بعد والا حصہ جو طرف کی کمر کہلاتی ہے، میں نے آپ سے کہا تھا نا تا دا اینڈ تو، یعنی تا دال اور تا جو ہے وہ یہیں سے ادا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب ظاہر طرف اللسان یعنی طرف اللسان کے فوراً بعد والا حصہ جو طرف کی کمر کہلاتی ہے جب اوپر جائے اور ثنائے علیہ کے سخت مسوڑوں کو مضبوطی سے لگے تو تا دا اور تا ادا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، ان کو حروف ان کا جو لقب ہے، کیونکہ یہ نطعا یعنی نطعا کسے کہتے ہیں، نطعا جیسے آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے یہاں نطعا لکھا ہوا ہے، یہ منہ کے اندر غار کا جو شروع کا حصہ ہوتا ہے نا، وہاں سے یہ ادا ہوتے ہیں یہ لیٹر، تو اس لیے ان کا جو لقب بھی ہے حروف النطعیہ ہے، ٹھیک ہے، یا النطعیہ ہے، ٹھیک ہے، ال نہیں بولیں گے، النطعیہ ہے، حروف النطعیہ ہے، کیونکہ یہ نطعا نو ہے نا، نطعا، یہ اس کے آپ لوگ کافی پریکٹس کریں اس کی، جب بھی پڑھیں تو نطعا نطعا نطعا، تاکہ آپ لوگوں کے زبان پہ چڑھے، ٹھیک ہے۔ تو نطعا سے یہ قریب سے ادا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ان حروف میں سے دو حروف جو ہے دال اور تا جو ہے ان کی ادائیگی میں استفعال انفتاح ہے، ٹھیک ہے۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ جو باریک لیٹرز ہوتے ہیں نا، اس میں کیا ہوتا ہے کہ یہ جو زبان کی جڑ ہوتی ہے یہ نیچے ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور منہ کھلا ہوتا ہے، اسے انفتاح کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کھلے منہ سے آپ ادا کریں، بولے تا تا دال دال، ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھیں آواز میں کیا ہے، بلندی ہے، ٹھیک ہے، اور موٹا پن نہیں ہے، زبان کی جڑ بھی نیچے ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کا بھی میں نے ایک نیا وہ بنایا آپ لوگوں کے ورژن۔ اچھا، میں نے ڈائیگرام میں ویسے آپ لوگ کو یہ دی ہوئی ہے نا ساری چیزیں، تو آپ لوگ ڈائیگرام سے بھی دیکھ سکتے ہیں، وہاں سے آپ کو آسانی سے یہ سب مل جائے گا۔ یہ دیکھیں، یہ میں نے یہ بنایا ہوا ہے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھیں، یہ جو ہے نا زبان کی جڑ نیچے ہے نا، تو اس میں استفعال اور انفتاح ہے، زبان کی جڑ اوپر اس میں استعالہ ہے اور اطباق، آگے سے مخرج سے اٹھ گئی اور کف بن گیا، ٹھیک ہے، ڈب بن گیا وسط اللسان میں، اسے اطباق کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب ہم نیکسٹ لیٹر پہ آ جاتے ہیں اپنے۔ طا کے بعد ہمارے پاس وا ہے، ٹھیک ہے۔ وا کا میں آپ کو یہ والا بتا دیتی ہوں، وا میں کیا ہوتا ہے۔ اچھا، جب ظاہر طرف اللسان جو ہے ظاہر طرف اللسان یعنی یہ والا حصہ، ٹھیک ہے، اگین یہ والا حصہ، اور مخرج کیا ہے، یہ والا، ٹھیک ہے۔ غور سے دیکھیے، بس سننے کی ضرورت ہے، آپ غور سے سنیں گے پھر آپ کی سمجھ میں آئے گا کہ جب ظاہر طرف اللسان اوپر ثنایا علیہ کے یہ والا حصہ جو ہے ثنایا علیہ کے مسونوں کی طرف اٹھے گی، اتنی اٹھے گی کہ یہ طرف اللسان جو ہے یہ دانتوں کے باہر نظر آئے گی ہمیں، یہ دیکھیں، یہ دانتوں کے باہر، میں بتاتی ہوں نا آپ کو کہ دانتوں کے سامنے یہ والی انگلی رکھیں تو آپ کو ٹچ ہوگی، اس کی میں بات کر رہی ہوں، ٹھیک ہے۔ اتنی اٹھے گی کہ طرف اللسان دانتوں کے کناروں پر لگے گی، اس طرح کی ہلکی سی باہر نظر آئے گی، اور ظاہر طرف اللسان دانتوں کے مسونوں کے سامنے آ جائے گی، تو پھر کون سے لیٹرز ادا ہوں گے ہمارے پاس، ذال سا اینڈ ظا ادا ہوں گے۔ یہ دیکھیں، یہ جو مسوڑے آپ کو نظر آ رہے ہیں نا دانتوں کے ساتھ پیچھے والے، یہ ظاہر طرف اللسان جو ہے یہ اس مسوڑوں کے نیچے آ جائے گی، اور یہ جو کنارے ٹپ ٹو ٹپ جو دانتوں کے ثنائیولے کے کناروں پہ ہماری زبان کی طرف اللسان جو لگ رہی ہے یہ تھوڑی سی باہر نظر آئے گی، جیسے میں آپ سے کہتی ہوں ادائیگی کریں، بولے ظا غو ذے ذیل، ٹھیک ہے، اور س، تو دیکھیں یہ زبان گیلی ہو گئی نا میری انگلی زبان سے، دیکھیں ذ ذ غو ذ ذیل، ذا کی ساؤنڈ کیا ہے، ذیل کی ذ ذ ذ، س کی س س س، اور غو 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 غو، اور یہ دیکھیں یہ گیلی ہو گئی، ٹھیک ہے انگلی، تو اس کا مطلب آپ صحیح مخرج پہ ہیں۔ تو اسے کیسے ادا کریں گے، ذیل س غو، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہمارا، اور پریکٹس تو میں آپ لوگوں کو ماشاءاللہ کرا چکی کافی ساری، اس کو صرف آپ لوگ نے پریکٹس کرنا ہے اور نوٹس اپنے پاس اس کے رکھنے، ٹھیک ہے، اس کا آپ اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں۔
یہ جو میں نے بھی آپ کو بتایا کہ اچھا ان حروف کا جو لقب ہے وہ حروف لثویہ ہے، کیونکہ عربی زبان میں مسوڑوں کو لثہ کہتے ہیں اور یہ حروف لثہ کے قریب سے ادا ہوتے ہیں، لہٰذا اس نسبت سے ان کو یہ لقب ملا ہے، ٹھیک ہے۔ اور سا اور ذا تو جیسے میں نے کہا کہ استفعال انفتاح ہے، ٹھیک ہے، تو وہ استفعال انفتاح کا کیا مطلب ہے دوبارہ بتاتی ہوں۔ دیکھیں استفعال کا مطلب ہے استعالہ جو ہے نا، یہ استعالہ ہے، جڑ جس میں اٹھتی ہو یہ استفعال ہے، یعنی زبان کی جڑ نیچے اس میں اٹھ گئی، ٹھیک ہے۔ اور یہ اس میں انفتاح ہے اور اس میں اطباق ہے، ٹھیک ہے، یعنی یہاں کف بن گئی نا، یا اوپر سے مخرج کی طرف سے اٹھ گئے، یہاں پہ کف بن گیا، یہ دیکھیں یہاں پہ کھلا ہے، اسپیس ہے، انفتاح ہے، ٹھیک ہے، یعنی زبان جو ہے وہ وہاں تالو سے جدا ہے اور اس میں زبان جو ہے تالو کے قریب ہے، لپٹ جاتی ہے اس سے، ٹھیک ہے، یعنی یہاں پہ کیا ہوتا ہے ساؤنڈ کنفائن ہو جاتی ہے، قید ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ اطباق کے اندر موٹے میں اس میں نہیں ہوتی، آزاد ہوتی ہے آواز، یہ آپ لوگوں نے ذہن میں رکھے، یعنی وا کے اندر کیا ہوتا ہے استعالہ و اطباق کی وجہ سے زبان پیالہ نما بن جاتی ہے۔ اچھا عین کے مخرج پہ ہم آتے ہیں، عین کا مخرج جو ہے یہ دیکھیں عین، عین، ٹھیک ہے، جب اس کے ہجے کرتے ہیں تو ہمارے پاس یا ساکن سے پہلے زبر آتی ہے یا لین بنتی ہے، تو اس سے بڑی نرمی سے ادا کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، عین، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ دوسرا مخرج ہے، میں پہلا الجوف تھا اور یہ دوسرا، اسے حروف مدہ ادا ہوتے ہیں نا، میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا، یعنی اے او ای کی ساؤنڈ اس سے ادا ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وہاں سے مد لیٹرز ادا ہوتے ہیں۔ یہ ہمارا الجوف ہے، ٹھیک ہے، اور یہ ہمارا الجوف ہے سارا، یعنی جس میں تھروٹ کیویٹی آ جاتی ہے، ماؤتھ کیویٹی آتی ہے، اورل سپیس جیسے کہتے ہیں، تو یہاں سے جو ساؤنڈ پروڈیوس ہوتی ہے، جیسے یہ دیکھیں اے او ای، ٹھیک۔ اچھا اب یہ دیکھیں وہ پہلا مخرج، اب دوسرا مخرج عام ہمارا ہے یہ الحلق، یہ پورا الحلق ہے اتنا، تو میں نے صرف اس کو واضح کیا جو عین اور حا کا مخرج ہے، اس کے اندر سے تین، یعنی الحلق جو اس کے تین وہ ہیں مخارج خاص ہیں، یہ اقص الحلق، وسط الحلق، ادن الحلق، ٹھیک ہے، 6 سے لیٹرز نکلتے ہیں، یعنی حمزہ ہا یہاں پہ ساؤنڈ باکس کے اوپر ہوتا ہے، عین ہا وسط الحلق، غین خا ادن الحلق جو زبان کی جڑ کے پاس کا حصہ ہوتا ہے۔ ہم پڑھ رہے ہیں عین اور ہا پڑھ رہے ہیں، یہ حلق کا وہ حصہ ہے جو اقص الحلق، یہ والا حصہ یعنی اقص الحلق اور ادن الحلق کے درمیان ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور ان دونوں کے بیچ کا حصہ کہلاتا ہے، اس سے کیا عین اور ہا ادا ہوتے ہیں۔ عین کیسے ادا کریں گے؟ عین، عین، ٹھیک ہے، اور ہا بھی یہاں سے ادا ہوتا ہے۔ ہا کے لیے تو میں نے کہا تھا کہ زبان کی جڑ کو آپ نیچے پریس کریں گے، فرکشن کیسے آواز آئے گی باہر، ہا ہا، اور یہ کیا ہے عین، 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 اس میں ایپیگلوٹس بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ یہ ہمارا ٹریکیا جو ساؤنڈ جس سے ہم سانس لیتے ہیں، ٹھیک ہے، یہاں پہ ٹریکیا ہے ہمارا اور اس کے اوپر یہ ایپیگلوٹس ہوتا ہے، یہاں پہ یہ فلیپ ہوتا ہے، کارٹیجلس یعنی کارٹیلیج ہوتا ہے، نرم ہڈی جسے کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ نرم ہڈی جو ہوتی ہے یہ بالکل ہمارے ٹریکیا کے اوپر ہوتی ہے، اور کیوں ہوتی ہے؟ جب ہم کھانا کھاتے ہیں اللہ تعالیٰ سے بند کرتے ہیں، لیکن عربی میں جب ہم عین اور ہا ادا کرتے ہیں تو وہ یہ جو ہے ایپیگلوٹس جو ہے یہ ان کی پروڈکشن میں یہ کام آتا ہے۔ کیسے؟ جب ہم کہتے ہیں عین یا ادا کرتے ہیں ہم عین کر کے کرتے ہیں تو یہ فلیپ جو ہے یہ اٹھتا ہے، اور جو بیک ہماری یہ ہے بیک بون کی سائڈ پہ گردن کے پیچھے والا حصہ یہ اٹھ کے یہاں آ جاتا ہے، ٹھیک ہے، آپ بولیں عین تو یہ پیچھے آ جاتا ہے، اور جب بولتے ہیں یہ تو دیوار سے لگ جاتا ہے جب عین کہتے ہیں، اور ہا کے لیے تھوڑا سا گیپ ہوتا ہے کیونکہ وائسلیس لیٹر ہے تو وہ ہوا وہاں سے گزرتی ہے باقاعدہ، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، فلیپ پیچھے ہوا تھوڑا لیکن گیپ کے ساتھ، تو ساؤنڈ آئی، اور جب ہم حمزہ پہ زبر لگا کے عین کی طرف کر کے پڑھتے ہیں تو یہ کیا ہوتا ہے پورا جا کے پیچھے بیک کے ساتھ لگ جاتا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ہمارے پاس عین کا مخرج آ گیا، اور اس کو آپ نے خوب اچھے سے پریکٹس کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا غین جو ہے ہمارا، غین ہمارا کہاں سے؟ الحلق سے ادا ہوتا ہے، لیکن یہ والا جو حصہ ہے، ٹھیک ہے، اس کا ڈاٹ میں آپ کو لگا دوں، یہ دیکھیں یہ ہمارا
ہمارا یہاں سے ہمارے پاس غین اور خادا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ خا اس کا مخرج ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے، زبان کی جڑ اوپر گئی اور یوویلا جو ہے ہمارا وہاں پر اس کے قریب ٹچ ہو گئی، خا کے لیے قریب ہوتی ہے اور اس کے لیے آپ دیکھیں یہ ٹچ ہوئی ہوئی ہے باقاعدہ، خا کے لیے تھوڑا سا گیپ ہوگا تاکہ ظاہر ہو ہوا، کیونکہ وائسز لیٹر ہے، ٹھیک ہے، 10 لیٹرز وائسز لیٹرز ہیں، ٹھیک ہے، وہ میں آپ کو جب صفات میں آؤں گی نا، ابھی آپ کو میں یہ یوز ٹو کروا رہی ہوں ناموں کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ اچھا، غین میں کیا ہوتا ہے کہ یوویلا جو ہے ہمارا، یہ ہمارے سمجھے زبان کی جڑ ہے، ٹھیک ہے، اور یہ وہ ہمارا وہ ہے کیا نام ہے، یوویولا جیسے کہتے ہیں، ٹھیک ہے، جو کوا لٹک رہا ہے نا، یہ خا کے لیے کیا ہوتا ہے، دیکھیں سائڈ پہ یوں ہوتا ہے، لیکن غین کے لیے ایسے یوں ٹکراتے، ٹھیک ہے۔ غین کو کیسے ادا کریں گے، غا موٹا ہے، زبان کی جڑ آپ کے سامنے اوپر گئی، غائن ادا کریں اور مرر کے ساتھ کریں تو آپ کو نظر آ گیا غائن، غائن، ٹھیک ہے، یا لین اس کے اندر اس کے ہجے کیا نا، یا ساکن سے پہلے ہمارے پاس زبر آ رہا ہے۔ اچھا، یہ حلقہ ابتدائی سے حصہ ہے جو زبان کی جڑ کے پاس ہے، یہ زبان کی جڑ کے پاس ہے، اس سے 2 حروف غین خادا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس میں دیکھیں میں نے لکھا ہے نا، یوویلا کو زبان جو کی جڑ جو ہے وہ زیادہ ٹچ کرتی ہے بنسبت خا کے۔ اچھا، نیکسٹ لیٹر ہمارے پاس فا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، فا میں کیا ہوتا ہے، بطن الشفۃ السفلیٰ، یعنی نچلے ہونٹ کا جو پیٹ ہے، یہ دیکھ رہے ہیں، اس کو اگر میں زوم کر دوں، مخرج عام الشفتان اور خاص جو ہے بطن الشفۃ السفلیٰ، یعنی نچلے ہونٹ کا جو پیٹ ہے وہ جاتا ہے، اور ہمارا یہ اگر آپ دیکھ رہے ہیں جو دانت اوپر کے ثنائے علیہ اس کے سرے جاتے ہیں، نچلے ہونٹ کے پیٹ سے لگتے ہیں تو فا ادا ہوتا ہے، ایف ادا کریں، ایف فا فا ایف ایف، نرمی سے، بہت سختی سے نہیں کریں گے، مطلب سختی تو کرنی نہیں کیونکہ بہت اس میں اطلاق ہے تو بڑے آرام سے یہ ادا ہو جاتے ہیں۔ کیسے ادا کریں گے، ایف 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 فا، اور جب آپ ادا کرتے ہیں تو ہوا آپ کو فیل ہوتی ہے، ایف ایف سامنے رکھیں اور پھر ادا کریں تو آپ کو ہوا فیل ہوگی، ٹھیک ہے، فا ایف ایف ایف، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہمارے پاس فا کا مخرج تھا۔ قاف کا جو مخرج ہے ہمارے پاس، اچھا، قاف میں کیا ہوتا ہے کہ ہماری جو زبان 2 نقطہ والی قاف، اسے ہجے کہتے ہیں، قاف قاف، اس میں دیکھیں زبان کی جڑ ہماری گئی اور نرم تالو کے ساتھ لگ گئی، ٹھیک ہے۔ اس کو اگر میں زوم کر دوں، یہ دیکھیں ڈاٹ نظر آ رہا ہے اور آواز یہیں سے نکلے گی، یہ دیکھیں میں نے وہ ویوز ڈالی ہوئی نا جو آواز کی جو پروڈیوس ہوتی ہیں، قاف قاف، اور ہجے کریں گے تو فا کے مخرج پہ لاسٹ میں آئیں گے، ٹھیک ہے۔ قا موٹا ہوگا، فا باریک ہوگا، اور اس میں زبان دیکھ رہے ہیں آپ کہ کیسے زبان آگے یہاں سے اسپیس کھلا ہوا ہے، کیونکہ قاف کے لیے اوپر جاتا ہے ہمارے پاس، لیکن اس میں انفتاح ہے، ٹھیک ہے، اس میں کیا ہے، اس میں انفتاح ہے، اور اس میں استعالہ ہے اور انفتاح ہے، ٹھیک ہے، یعنی اعلیٰ زبان۔ اچھا، اس کو پڑھ لیتے ہیں، اقصی لسان کا مطلب ہے زبان کی جڑ، جب زبان کی جڑ، اس کا اسکرین شاٹ لے لیں آپ لوگ۔ اچھا، اقصی لسان کا مطلب ہے زبان کی جڑ، اقصی دور کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ جڑ ہے، زبان کے دور کا ایسا جڑ کہلاتا ہے۔ جب زبان کی جڑ جو حلق، یہ الحلق، ٹھیک ہے، الحلق یہاں تھا نا، یہ دیکھیں یہاں الحلق ہے، تو اس کے فوراً بعد والا حصہ ہے، یہ اوپر جاتے نرم تالو سے لگے گا تو قاف ادا ہوگا، ٹھیک ہے، قاف، اور اسے جب ہجے کرتے ہیں کھینچیں گے، کتنا کھینچیں گے، قاف، 4 کاؤنٹس۔ کیف کے لیے کیا ہوتا ہے، کیف، یہ بھی اسے جب ہم ہجے کرتے ہیں یہ باریک ہے، اور اسے جب ہم ادائیگی کرتے ہیں، کیف کیف، ٹھیک ہے، یہ میں نے پکچر بنائی ہوئی ہے، دیکھیں یہ جڑ ہے زبان کی، تو یہ جو ڈاٹ میں نے پہلے ڈالا ہوا ہے، قاف میں نے دور لکھا ہوا ہے لیکن یہ پہلے آیا ہوا ہے، یہ قاف ہے اور یہ کیف ہے،
تو آپ اس میں دیکھیں یہ نرم تالو ہے، ٹھیک ہے. اچھا اس میں یہ ہوتا ہے کہ یہ ہارڈ تھوڑا سا اسے کیونکہ آگے ہے تو اس میں نرم تالو سے اور سخت تالو دونوں کے ساتھ یہ لگتی ہے زبان، ٹھیک ہے، اور کیف ادا ہوتا ہے. لیکن یہاں پوری نرم تالو کے ساتھ لگتی ہے تو قاف ادا ہوتا ہے. اور دیکھیں اس کو پڑھ کے دیکھتے ہیں، جب زبان کی جڑ کا وہ حصہ جو قاف کے مخرج سے تھوڑا سا آگے ہے، تھوڑا سا آگے کا مطلب ہے کہ نرم تالو بھی تھوڑا سا آئے گا اور سخت تالو بھی آئے گا، ٹھیک ہے. اچھا زبان کی جڑ جب اٹھے گی، ٹھیک ہے، اور نرم تالو کے فوراً بعد والے سخت تالو کو لگے گی تو کیف ادا ہوگا. جب زبان کی جڑ کا وہ حصہ جو قاف کے مخرج سے تھوڑا سا آگے ہے اٹھے اور نرم تالو کے فوراً بعد والے سخت تالو کو لگے تو حرف کیف ادا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں نرم تالو کا بھی تھوڑا سا حصہ آ رہا ہے اور زبان کی جڑ اٹھی ہوئی، باقی زبان میں انفتاح ہے، نیچے ہے، تو یہ باریکی سے ادا ہوگا. قاف قاف، ٹھیک ہے. اچھا اب ہمارے پاس نیکسٹ لیٹر جو ہے وہ لام ہے، ٹھیک ہے. لام کا اگر آپ مخرج دیکھیں یہ دیکھیں. اچھا لام کا یہ سمپلسٹ میں نے بنایا ہوا ہے تاکہ کوئی مشکل ہی نہ ہو. یہ دیکھیں میں نے کہا زبان کے موٹے کنارے حافۃ اللسان ہے یہ، ٹھیک ہے، یہ سارا حافۃ اللسان ہے. حافۃ اللسان جو ہے یہ اس کے موٹے کنارے ہیں، ٹھیک ہے. یہ اقصی الحافہ کہلائے گا، اس کے سینٹر کا حصہ وسط الحافہ کہلائے گا. لیکن یہ جو ہے نا جو بالکل زبان کے طرف اللسان کے قریب ہے یہ ادن الحافہ ہے. ادن الحافہ یہ طرف اللسان، اور یہ رائٹ سائڈ کا، اور یہ ادن الحافہ اور یہ طرف اللسان، یعنی یہ ادن الحافہ منتہا تک اور منتہا اینڈ تک کہتے ہیں، زبان کی اینڈ تک. ادن الحافہ وہ حصہ جو زبان کے کنارے سے قریب ہے، نیئر ایج جسے کہتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ حصہ جب جاتا ہے دونوں سائڈ سے تو یہاں جو آرچ بنی ہوئی ہے ہماری نا، تو یہ کنارے اس کے کنارے لگیں گے، ٹھیک ہے. یہ آرچ جو سیمی آرچ یہ اس ایلویولر رج جسے کہتے ہیں نا، ایکچولی اسے پتہ ایکسپلین کیسے کرتے ہیں ہمارے ہاں جو پاکستان میں کہتے ہیں کہ جو ہمارے 4 دانت ایک طرف کے 4 دانت دوسری طرف کے جب یہاں جا کے ہمارے یعنی 8 دانتوں کے پیچھے ہمارے زبان کے کنارے لگیں گے تو وہاں سے لام ادا ہوگا. ایکچولی ہوتا یہ ہے کہ یہ جو ایلویولر رج جو جس میں را ہم ادا کرتے ہیں، یہاں جو سیمی آرچ ہے نا، ایکچولی زبان اگر آپ ال بولیں ال تو یہاں آ کے زبان لگتی ہے، ٹھیک ہے. ال سیمی آرچ میں یہ والی یہ جو آرچ بنی اس میں آ کے لگتی ہے، ٹھیک ہے. تو ال ادا ہوتا ہے. اور کیوں ہوتا ہے ال؟ اس میں انحراف ہے. انحراف کا مطلب ہے کہ یہاں یہ جا کے مخرج پہ لگی اس رچ کے اندر اور آرچ کے اندر جو سیمی آرچ ہے، تو آواز یہ کیا ہوا کہ تھوڑا سا اس میں گیپ ہوتا ہے، آواز یوں سائڈوں سے نکلے گی، ٹھیک ہے. دیکھیں یوں لگی نا، یہ سمجھ لیں یہ رج ہے ہماری، یہ زبان ہے، ٹھیک ہے. یہ ایسے کرنا چاہیے، یہ اس کو لے لیتے، یہ اوپر کا تالو سمجھ لیں، یہ اوپر کا تالو ہے، یہ ہماری زبان ہے، اور یہ کنارے جہاں دانت ہے ہمارے، ٹھیک ہے. یہاں رج ہے تو زبان آ کے یوں لگتی ہے، ٹھیک ہے. ال لگائیں شابش، ال یہ سائڈ پوز ہے، ال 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 جب ہم نے کہا تو یہاں سے آواز نکلے گی اور یہاں سے جو گیپ ہے یہاں سے آواز نکلے گی. جیسے دیکھیں یہ زبان کے بیچ سے آواز نکلے گی، ال لام ال، اور اس میں توسط ہے، آواز چلے گی، ٹھیک ہے. اچھا اس میں نا تمام جو لام ہیں وہ باریک ہیں، لیکن ایک منٹ میں زوم کر دوں ذرا. ہاں لام جو ہے نا باریک ہے، لیکن جب ہم اسم الجلالہ ادا کرتے ہیں نا تو اس میں کیا ہوتا ہے، ایک منٹ میں اس کو ذرا کور کر دوں تاکہ آپ لوگ اس کو اچھے سے دیکھ سکیں. یہ ٹھیک ہے. یہ اگر آپ یہ دیکھیں یہ یلو پارٹ آپ کو نظر آ رہا ہے آرچ، یہ جا کے یہاں لگتی ہے. یہ جو زبان ہے نا یہ زبان ہے، یہ یہاں اوپر کا میں نے جبڑا بنایا ہوا ہے تو یہ زبان کا حصہ آرچ یہ یہاں جا کے یہاں لگتا ہے اور آواز یہاں سے نکلتی ہے، ٹھیک ہے. سمجھ میں آ رہا ہے آپ کے؟ یہ دیکھیں یہ اینڈ ہے اس کا، ٹھیک ہے. یہ کیا ہے؟ یہ فار ایج ہے زبان کا، اور یہ زبان کی وہ ہے جو نیئر ایج کہلاتا ہے، ٹھیک ہے. اور یہ آرچ ہے، یہ آرچ جا کے یہ زبان جو ہے یہ جا کے یہاں لگتی ہے تو لام پیدا ہوتا ہے. اگر آپ ادھر دیکھیں اس کو میں زوم کرتی ہوں آپ لوگ کے سامنے، سمجھا تو میں نے آپ کو اچھی طرح لوگوں کو دیا، آپ لوگ ماشاءاللہ بہت اچھے سے سمجھ آ گیا، اور آپ لوگ جب مخرج بھی ادا کر رہے تھے بالکل صحیح تھا. یہ دیکھیں یہ ڈاٹ نظر آ رہا ہے، یہ میرا
ख्याल है उठा के करीब कर दो, मुझे तसल्ली नहीं हो रही है जब तक आप लोगों को सही नहीं नज़र आएगा। ये देखिए ज़बान, ठीक है। एक मिनट पॉइंटर से मैं आप लोगों को बताऊँ, इसके पिक्चर मैंने भेजी हुई है। देखिए ये ज़बान है, जड़ नीचे है, बारीक लाम है ना, तो ज़बान की जड़ नीचे है। और ये जब जाता है यहाँ देखें आर्च के साथ जाके फिक्स हो रही है ज़बान उधर। ये किनारे जो हैं, ये जो किनारे ज़बान के ये जाते हैं और यहाँ आर्च के अंदर लगते हैं, ठीक है। जो आर्च है हमारी बनी हुई, तो फिर हमारे पास लैम अदा होता है। आवाज़ यहाँ से प्रोड्यूस होगी, बाहर निकलेगी यहाँ से। अल बोले, अल अल तवस्सुत है, अल लैम, लाम नहीं बोलेंगे, ठीक है। लैम लैम लैम, थोड़ी सी आवाज़ चलेगी, ठीक है। तो ये क्या है, हमारा लाम का मखरज है, बारीक वाला। अच्छा, जो मोटी लाम होती है जैसे ये है, ठीक है, एक मिनट इसको कवर कर दूँ ताकि ये क्लियर नज़र आए आपको, ठीक है। अब आप इसको देखें, यहाँ आपको ज़बान कैसी लग रही है, प्याला नुमा लग रही है ना। ये ज़बान की जड़ उठी यहाँ से और यहाँ से ये मखरज पे लगी, आवाज़ यहाँ प्रोड्यूस हुई। ये देखें दांत भी आप लोगों को नज़र आ रहे हैं, यहाँ ये वेव्स नज़र आ रही हैं आपको। इसको भी ऊपर कर दो मेरा ख्याल है ताकि आपको अच्छे से नज़र आए। ये देखें ज़बान की जड़ उठी नरम तालु की तरफ, यहाँ से आवाज़ निकली। तो ये कौन सा लाम है जो मोटा है, ये जब इस्मुल जलाला अल्लाह कहते हैं ना, हम अल्लाह के नाम को जो मोटा करते हैं अल्लाह अल्लाह अल्लाह, तो उस वक्त क्या होता है, या इस्मुल जलाला से पहले या ज़बर है या पेश है, तो उस वक्त ये लाम मोटी होती है। उस वक्त ज़बान की शेप ये हो जाती है, लो बोले लो लो। अगर मोटा नहीं अदा करना आता तो हम कहते हैं ना थैंक्स अल्लाह अल्लाह अल्लाह, इतनी मोटी होनी चाहिए, मतलब लैम जब इस्मुल जलाला से पहले आएगी अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा, ठीक है। तो उस वक्त ये लाम इस तरह मोटी होगी। अच्छा, फिर नेक्स्ट हमारे पास जो है मीम का मखरज, ठीक है। मीम का जो है, इसको जब हम हिज्जे करते हैं तो हमारे पास मीम, ठीक है। अच्छा, इसको अगर आप देखें, दोनों होंठ जब आपस में जो गीले हिस्से तर है ना, इसके बाद ये जो खुश्क हिस्से हैं, जब आप बोलें मेरे साथ, आप बोलें मीम मीम, शॉर्ट करके, लंबा भी नहीं करे ताकि आप लोगों को मीम का मखरज पता चले। और होंठों को ना आपस में यूं भी नहीं करना है, ठीक है। हम कैसे बोलेंगे मीम, और नरमी से अदा होगे दोनों होंठों को ही नरमी से। बा के लिए तो प्रेस करते हैं ना, ज़ोर से प्रेस करते हैं, मीम के लिए बस मीम। और ये बा के लिए तो हम क्या करते हैं, गीले हिस्से प्रेस करते हैं। इसमें खुश्क हिस्से जो गीले हिस्से के फ़ौरन बाद होते हैं, ये देखें जैसे आपको पिक्चर में नज़र आ रहा है, ठीक है। ये खुश्क हिस्से हैं। मीम अम बोले अम नॉर्मल अम, ठीक है। इसका मखरज आम जो है वो भी मीम है, और मखरज ख़ास भी, सॉरी मखरज आम जो है इसका अशफ़तान है, ठीक है। और इसका जो ख़ास है वो भी अशफ़तान है, ठीक है। हाँ जी। अच्छा, ये चौथा मखरज है, मखरज आम। इसका मतलब है दोनों होंठों के अंदर दो मखारज ख़ास हैं, ठीक है। अशफ़तान चौथा मखरज आम है, ये चौथा मखरज है, यानी मखरज आम है। इसका मतलब है दोनों होंठों के अंदर दो मखारज ख़ास है, जिससे 4 हुरूफ अदा होते हैं, मीम, फ, वाव एंड बा। अगर आप इसको बूम करके, बूम बा वाव, ठीक है, बा वाव मीम बूम और फा कर दें तो आप लोग के लिए याद रखना आसान हो जाएगा। अच्छा, जब दोनों होंठों को बा की निस्बत कम सख्ती से यानी तवस्सुत की सिफ़ा देते हुए मिलाएंगे तो हर्फ फ़ादा होगा। तवस्सुत इसे कहते हैं, देखिए जब हम कहते हैं ना कि आवाज़ चलेगी तो जैसे एस चल रही है और रुकेगी अक, और इस दोनों के दरमियान जो आवाज़ होती है ना उसे कहते हैं तवस्सुत। वो किस में होती है, एल, एन, अर, एम, ठीक है, आ, तो ये दरमियानापन है। तो इसको कह रहे हैं कि ये वाली सिफ़ा, ठीक है। जब मैं आपको सिफ़ात कराऊंगी तो और अच्छे से आप लोग की समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्या है, हमारे पास मीम का मखरज है। तो इसे कैसे अदा करेंगे, मीम, ठीक है, मीम,
हमारा मीम हो गया। अच्छा नेक्स्ट हमारे पास नून है, ठीक है, और नून ये आप लोगों को नज़र आ रहा है, ये नून का इसे जब हिज्जे करते हैं तो हमारे पास आते हैं नून, ठीक है। ये इसमें जब आप तरफुल लिसान, ठीक है, तरफुल लिसान है ये सारा, ठीक है, येलो पार्ट जो आपको नज़र आ रहा है ये ज़बान है। ज़बान का आखिरी हिस्सा क्या कहलाता है? तरफुल लिसान। ये बार बार पता है क्यों रिपीटिशन हो रही है, ताकि आप लोगों की समझ में आए, कभी भूले नहीं। जब ये हिस्सा उठे और सनाए ओलिया के पीछे नरम मसरूड़ों को अच्छे से लगे तो नून अदा होगा। बोले अन एन एन नून, ठीक है, तो नून अदा होगा। अच्छा अब ये कौन सा नून है? ये नून मुतहरिक न नी नू का मखरज है, यानी जिसपे फतहा कसरा दम्मा होगा, न नी नू, यानी नून ज़बर, नून ज़ेर और नून पेश के साथ, ठीक है। अच्छा और या फिर जो नून जिसमें नून का इजहार हो, जिसे हम ज़ाहिर करेंगे, जैसे एन एन एन, लेकिन जो नून हम छुपाएंगे जो रूज़ के दौरान आता है, जो इख्फा होता है उसमें, जैसे था, उसका नहीं है, क्योंकि उस पर हम नून के मखरज पे जाते नहीं, हर्फ इख्फा है ना, तो उसके करीब जाते हैं, तो इसलिए आप लोगों ने ये याद रखना है। और अभी सिर्फ अगर आप इतना भी याद रख लें ना कि नून जो है कहाँ से अदा होता है, तो ये काफ़ी है, क्योंकि जो हम आगे बढ़ते जाएंगे खुद ब खुद आपकी ज़बान आदी होती जाएगी और बार बार रिपीटिशन से आपको ये सब आ जाएगा इंशाल्लाह, और मैं भी याद करवाऊँगी आप लोगों को, ठीक है ना। तो ये हिस्सा जब लगेगा तरफुल लिसान का आखिरी हिस्सा, ठीक है, सनाए के पीछे नरम मसूड़ों को, नरम मसूड़े कहाँ हैं भला? जो जहाँ से हमने ता अदा किया था, दा ता, वो सख्त मसूड़े थे, बिल्कुल उसके एग्जैक्ट पीछे अगर आप ज़बान बोले अन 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 अन, तो आपको नरम मसूड़े फील हो जाएंगे, ठीक है। तो उसके बिल्कुल पीछे ता दा ता के पीछे नरम मसूड़े, नून नून, ठीक है, एन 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 न, तो ये नून का मखरज था। अब हम आ जाते हैं वाव, ठीक है। वाव के हिज्जे में भी आप देखें 3 लेटर्स हैं, जिससे हिज्जे हम करेंगे तो इसकी अदायगी वाव नहीं करेंगे। वाव में क्या होगा, हमारे होंठ जो है वो दांतों को टच करेंगे तो वो मोटा अदा होगा, हमें फिर गोलाई भी नहीं आएगी, ठीक है। और बारीकी लाने के लिए हमें होंठों को फॉरवर्ड फ्रंट में पुश करना है ज़ोर से, कैसे? औ औ कहेंगे तो ये आवाज़ औ, बोले औ औ, वैव वैव, आवाज़ ऊपर जाएगी वैव। और एक पेंसिल के जो नो के उतना फासला इसमें रहेगा इन्फिता की वजह से। इन्फिता किसे कहते हैं? ये देखिए ज़बान जो है ना अलग है, ज़बान जो है ऊपर तालू से अलग है। अच्छा इसका जो अगर आपको ये हिस्सा रेस्ड लग रहा है वो इस वजह से कि वाव का मखरज अदाई ऐसा होता है, इससे मोटाई नहीं आएगी। मोटाई कब आती है किसी भी लेटर में? जब उसमें दरमियान में कर्व बनता है, ठीक है ना। इधर कर्व नहीं है, इसमें थोड़ी सी रेज हुई हुई है ज़बान, ठीक है। तो इस वजह से वाव की और पेश की अदायगी में हमेशा ऐसा होता है कि ऊपर से ये बैक जो होती है रेज होती है थोड़ी सी, ठीक है। तो वाव वाव, ठीक है। चलो इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं कि वाव जो है दोनों होंठों को गोल करके मुकम्मल तौर पर बंद किए बगैर बीच पे इन्फिताह की सिफ्त को वाज़े करेंगे, ठीक है। इन्फिताह तो हर्फ वाव गैर, यानी जो मद के बगैर वाव होगी ना, जितनी मद वाली कहाँ से मैंने एक बताया था अल-जौफ से अदा होती है, ऊ ऊ ऊ, ठीक है, वहाँ से अदा होगी। इसमें जो मुशद्दद वाव होगी ज़बर ज़ेर और पेश के साथ होगी वो यहाँ से अदा होगी, याद रखिएगा, ठीक है। गैर मदिया जो है वो कहाँ से अदा होगी? यहाँ से अदा होगी। और मद वाली कहाँ से? अल-जौफ से अदा होगी, ठीक है। में लिखा हुआ भी है वाव मद्दा के अलावा सारे वाव अशफतान से अदा होंगे, ठीक है। ये दोनों होंठों को अशफतान कहते हैं। इस हर्फ की अदायगी में इन्फिताह और इस्तिफाल का ख़ास ख्याल रखना, यानी मोटा नहीं करना। जैसे मैं बाज़ में बच्चों से कहती हैं कि वाव अदा कर, वाव वाव वाव, मुख्तलिफ आवाज़ें आती हैं लेकिन मोटाई क्या आती है वो नहीं करनी, हमने क्या करना है बारीक करना है, वैव वैव वैव, ठीक है। ये क्यों बारीक किस तरह होगा? बारीक हम इस तरह करेंगे, इस तरह क्यों अदा करेंगे? इसमें हमारे जो जबड़े हैं ना उसके दरमियान फासला रहेगा। अगर हमने इस तरह नहीं अदा किया तो फिर बहुत मोटा वाव अदा होगा, ठीक है। तो हमने क्या करना है,
कि ज़बान को तालु से अलग रखना है। वैव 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 वैव, ठीक है। तो ये हमारी कंप्लीट रोलिंग से वाव अदा होगी। जब मैं कहूँगी ना कंप्लीट रोलिंग तो इसका ये मतलब होगा। अच्छा, नेक्स्ट हमारा है मखरज है। अच्छा, है जो है अक़सुल हल्क से अदा होता है, ठीक है। तो अक़सुल हल्क मैंने आपको बताया था कि बिल्कुल ये जो हड्डी है यहाँ पे अक़सुल हल्क है हमारा, ठीक है। उसके मैं काफ़ी पिक्चर्स आप लोगों को दिखा भी चुकी हूँ। तो ये कहाँ होता है? अल हल्क का सबसे निचला हिस्सा होता है, ऊपर की जानिब ज़बान की जड़ से दूर हिस्सा होता है, ठीक है। आवाज़ के बिल्कुल डिबिया के पास, साउंड बॉक्स के, ठीक है। ये क्या है हमारा? ये हमारा लेरिंग्स है, ये हमारी आवाज़ की डिबिया है, और ये पट्टे हैं आवाज़ के, ठीक है। ये आउटर साइड जो है ना लेरिंग्स है हमारी, ठीक है। और ये आवाज़ की डिबिया है और ये आवाज़ के पट्टे हैं, ठीक है। वोकल फोल्ड्स जिन्हें कहा जाता है। तो ये बिल्कुल हमज़ा हा जो है ये अक़सुल हल्क यानी बिल्कुल जो निचला हिस्सा होता है हल्का, वहाँ से अदा होता है, ठीक है। आवाज़ के डिबिया के बिल्कुल पास यानी करीब से, और यहाँ से हमज़ा हा अदा होता है। बार बार मैं से ताकि हम लोग को याद रह जाए किसी सूरत इंशाअल्लाह। अच्छा, जब हम हमज़ा साकिन करते हैं, ठीक है, जब हम हमज़ा साकिन करते हैं तो फिर अच्छा हम क्या पढ़ रहे हैं? हम हमज़ा पढ़ रहे हैं। अच्छा, मैं इसको एक बात बता दूं, जब हम इसको मैं दो चीज़ों में यूज़ करती हूँ। एक है कि आवाज़ को यूजुअली लोग आवाज़ जल्दी इसकी सही से प्रोनाउंस नहीं कर पाते, तो मैं इसको दो मकासद के लिए यूज़ करती हूँ। इसका नाम हमज़ा है, ठीक है, हमज़ा इसका नाम है। लेकिन इसको जब हम इंग्लिश में HAMZAH हमज़ा कहते हैं तो ज़ह की जो साउंड होती है वो हमें हा की आवाज़ मिलती है आखिर में। तो हमज़ा को हमेशा मैं हा की आवाज़ की प्रोटेक्शन के लिए यूज़ करती हूँ, और इसके अपनी साउंड जो हमज़ा की वो है अ। जब आप यहाँ हाथ रखेंगे हड्डी पे, ये वाली हड्डी जो है यहाँ हाथ रखें और बोले तो आपको यहाँ वाइब्रेशंस फील होंगे। अगर वाइब्रेशंस नहीं फील हो रही तो इसका मतलब आप मखरज पे नहीं है। ठीक है। की साउंड हमज़ा की साउंड है, हा की साउंड है, ठीक है। तो दोनों आवाज़ें आपको यहाँ पे मिल जाती हैं। अच्छा, जब हमज़ा जो है वो साकिन करते हैं तो फिर आवाज़ की जो पट्टे मुकम्मल तौर पे बंद हो जाते हैं। कैसे? जब मैंने यहाँ पे कुछ वो लिखे हुए अल्फाज लिखे हुए अरबी के, ठीक है। तस्वीर नंबर 1 में अगर आप देख रहे हैं, अगर आप इसे साकिन करते हैं या में क्या हुआ? पट्टे बिल्कुल करीब आ गए और बंद हो गए। पट्टे जैसे ये गोल है ना, ये सेक्शन जो है ये गोल सेक्शन है, ठीक है। ये जो हड्डी मर्दों के निकली होती है ये वो है, आप ये समझ लें इसको, ठीक है। और ये जो है गोलाई आपको जो है इसके अंदर ये दो पट्टे आवाज़ के वी शेप में ऐसे नज़र आ रहे हैं आपको, ठीक है। जब मैंने कहा ना या, ये बंद हो गए, ये देखिए या बंद हो गए, या बंद हो गए, ठीक है। तो या ती जब हम कहेंगे या ती साकिन किया तो बंद हो गए, यू ती बंद हो गए, बी सा, ठीक है। हमज़ा साकिन श, ठीक है। तो ये पट्टे बंद हो गए, वरना यूँ खुले रहते हैं, ठीक है। अ ई ऊ के लिए खुल जाते हैं, साकिन पे बंद हो जाते हैं। ये क्या था? हमारा हमज़ा था, ठीक है। इसकी अपनी साउंड क्या है? और इसे नाम क्या है? हमज़ा। हमज़ा अगर आप देखें इसको थोड़ा मैं जूम करके दिखाऊं, इसके हिज्जे अगर आप देखें हमज़ा, तो अब आपको हुआ कि मैं क्यों इसे हा की साउंड भी है और यहाँ भी हा शुरू में भी आ रहा है और आखिर में हमज़ा, ठीक है। हमज़ा हम से वाज़े हो रहे हैं और शेप इसकी ये है। और है जो है, ठीक है। पता है क्यों मैं हा को बाद में लाई हूँ? क्योंकि ताकि आप लोगों को इसको प्रोनाउंस करने में बहुत आसानी हो, ठीक है। अगर आप देखें ये हमारी वो हड्डी निकली हुई है और यहाँ पे हमारा हमज़ा और हा है, ठीक है। हमज़ा अभी आपने पढ़ लिया, और इसको जब हम हा को साकिन करते हैं ना, जैसे मैंने कहा ना हमज़ा, तो फिर क्या होता है कि आवाज़ फंसते हुए से गुजरती है यहाँ पर से, उसमें वाइब्रेशंस पैदा होती है। आवाज़ जब फंसेगी ना तो यूँ वाइब्रेशंस पैदा होंगी, यूँ ये देखिए यूँ हिलेगी आवाज़। जैसे ये गोल है ना, ये गोल है तो यूँ इसमें फंसते हुए गुजरती। जब इससे साकिन करते हैं, हमज़ा में क्या हुआ था? हमज़ा में बिल्कुल बंद हो गया था, लेकिन इसमें यूँ आवाज़ ये देखिए हिल रही ना, पट्टे यूँ मिलते हैं आवाज़ के, ठीक है।
یہ آپ اپنے آپ سے نا جب آپ لوگ یہ پڑھیں تو اپنے ہاتھوں کو کر کے دیکھیں تو آپ لوگوں کو پتہ چلے گا، فیل کر کے دیکھیں اور یہاں پہ ہاتھ رکھ کے دیکھیں تاکہ آپ لوگوں کو فیل ہو، ٹھیک ہے، کرنا بہت ضروری ہے۔ اچھا ہم کیا پڑھیں؟ الحلق پڑھ رہے ہیں اور ہا پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، مخرج الحالی۔ اچھا یہ دوسرا مخرج عام ہے، جیسے بتایا تھا الجوف پہلا، یہ دوسرا ہے۔ اس کے اندر 3 مخارج خاص ہیں، اقصل جیسے میں نے بتایا اقص الحلق ہے، وسط الحلق ہے، ادن الحلق ہے، ٹھیک، اس سے 6 حروف ادا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور کون کون سے؟ حمزہ اقص الحلق سے، حمزہ ہے، عین ہے وسط الحلق سے، عین غین خا ادن الحلق سے، عین ہا جو ہے کہاں سے؟ وسط غین خا ادن الحلق سے، ٹھیک ہے نا۔ اچھا بار بار ریپیٹ کروں، اچھی طرح انشاءاللہ یاد ہو جائے گا آپ لوگوں کو۔ اچھا اقص الحلق، یہ حلق کا نچلا حصہ ہے، جیسے کہ میں نے بتایا زبان کی جڑ سے دور ہوتا ہے اور آواز کی ڈبیا کے بالکل قریب ہے، اس سے 2 حرف حمزہ ہا ادا ہوتے ہیں۔ اچھا جب ہم ہا ساکن کرتے ہیں تو آواز پھنستے ہوئے گزرتی ہے، کیونکہ اس میں آواز کے پٹھے ایک دوسرے کے بہت قریب آ جاتے ہیں، جیسے میں نے ابھی آپ سے کہا تھا نا کر کے جب ہم ادا کرتے ہیں۔ اس کو تھوڑا واپس اس کا اسکرین شاٹ لے لیجیے گا، ٹھیک ہے، ایک منٹ، اس کو میں پینسل سے ہے نا تو آپ لوگ کہیں گے پتہ نہیں کیا لکھا ہے، آپ لوگوں کو بلا وجہ کی پریشانی ہوگی۔ اب صحیح ہے، ٹھیک ہے، یہ ہے جب ہم ہا ساکن کرتے ہیں تو آواز پھنستے ہوئے گزرتی ہے، کیونکہ اس میں آواز کے پٹھے ایک دوسرے کے قریب آ جاتے ہیں اور ان میں ارتعاش یعنی وائبریشن پیدا ہو جاتی ہے، اور ہوا گزرنے کی وجہ سے ہم اس کی ادائیگی جو ہے وہ کیسے ہوگی؟ ہمس آواز ہوگی، ان میں ارتعاش وائبریشن پیدا ہو جاتی ہے ہوا گزرنے کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ تو کیسی آواز ہوگی؟ ہے، اسے ہو کر کے نہیں پڑھیں گے، یہ کیسے پڑھیں گے؟ ہے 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 ہے، ٹھیک ہے، اب صحیح ہے۔ تو یہ نظر بھی آ رہا ہے آپ کو، اس طرح سمجھو سیکشن کیا ہوا ہے، یہ کٹ کر کے یا اوپر سے پکچر لے کے یہ بتایا ہوا کہ اس طرح، ٹھیک ہے۔ تو یہ آواز کے پٹھے ہیں ہا کی ادائیگی کے لیے، ووکل فولڈز، ٹھیک ہے۔ تو یہ جناب آپ لوگوں کا ہا ہو گیا۔ اب ہم آ جاتے ہیں یا کے اوپر۔ اچھا یہ میں نے آپ لوگوں کے لیے خاص ویڈیو الگ سے اس طرح بنائی ہے تاکہ آپ لوگوں کے لیے بہت آسانی ہو جائے اور ایک ساتھ آپ کو سارے نوٹس مل جائیں، ٹھیک ہے۔ یا کے لیے اگر آپ دیکھیں مخرج الیا ہے، اور یہ وہ والی یا ادا ہوتی ہے جو مد کے بغیر ہے۔ مد والی کہاں سے یا ادا ہوتی ہے؟ وہ الجوف سے، ای ای، ٹھیک ہے۔ اور یہ کیا ہے؟ یا ی یو، ای، ٹھیک ہے، ای جو ای، ٹھیک ہے، یہاں پہ مشدد یا زبر زیر پیش کے ساتھ یعنی فتحہ کسرہ ضمہ کے ساتھ جو یا ادا ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو پڑھ لیتے ہیں، دیکھیں وسط اللسان کا مطلب ہے، کیونکہ وسط اللسان سے نا زبان کے درمیانی حصے سے، اور یہ آپ کو میں زوم کر کے دکھا دوں کہ یہ دیکھیں زبان کا درمیانی حصہ اٹھا ہوا ہے، اور یہ جب یہاں اوپر جو غار ہے تو غار میں جیم جا کے لگ جاتی ہے، ٹھیک ہے، اور شین میں نیچے رہتی ہے اور یا میں اور بھی نیچے رہتی ہے۔ یہ ڈاٹ نظر آ رہا ہے نا، آئی، تو یہاں سے آواز پروڈیوس ہوگی اور زبان کی جڑ نیچے ہوگی، اور دیکھ رہے ہیں نیچے ہے، ٹھیک، اور آواز کہاں سے پروڈیوس ہوگی؟ آئی یہاں سے پروڈیوس ہوگی۔ اچھا اب آ جاتے ہیں اس کے ایکسپلینیشن کی طرف کہ وسط اللسان کا مطلب ہے زبان کا درمیانی حصہ۔ جب زبان کا یہ حصہ حنک الاعلی، حنک الاعلی یعنی اوپر کا تالو کے شجر الفم، تالو کا بیچ کا گولائی والا حصہ، ٹھیک ہے، شجر الفم تالو کا بیچ کا گولائی والا حصہ جو منہ بند کرنے کے بعد بھی اندر سے کھلا رہتا ہے، یعنی اوپر تالو کی طرف اٹھے تو حرف یا جیم اینڈ شا ادا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ شا یعنی اس کی ساؤنڈ ہے یا جیم شین ادا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی یا غیر مدیہ، ٹھیک ہے، مد والی نہیں، بغیر مد کی۔ اچھا ان تینوں کا مخرج خاص ہے کہ مخرج خاص ایک ہے، اور صفات کیونکہ الگ ہیں، مختلف ہیں، تو اس وجہ سے آوازیں بھی ان کی مختلف ہیں، جیسے جیم، اج، شین، اش، یا، ای، ٹھیک ہے، ای لین ہو گیا، یا ایا، کچھ بھی آپ کہہ رہے ہیں، یا ی یو، ٹھیک ہے، لیکن آوازیں صفات کی وجہ سے مختلف ہیں، جس کی وجہ سے یہ وضاحت جو ہے وہ بیان کی جا رہی ہے۔
اچھا پھر یہ جو غیر مدیہ کا مطلب ہے کہ اس کے لیے زبان کا درمیانی حصہ شجر الفم کی طرف اٹھتا ہے لیکن شین کے مقابلے میں کم اٹھتا ہے، تو اس وجہ سے اس کا جو یا کی ادائیگی ہے وہ مد سے ڈفرینٹ ہے، ٹھیک ہے نا. اور یہ کمزور حرف ہے، اس کے اندر لین کی صفت موجود ہے، جیسے میں نے آپ لوگوں سے کہا آئی آئی، دیکھیں کتنی نرمی، آئی کمزور ہے آئی، ٹھیک ہے، اور آواز بھی چل رہی، آئی کمزوری کی وجہ سے آواز چلتی ہے، ٹھیک ہے، آئی آئی اور نرمی. تو یہ بس اچھی طرح سے آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے. اور اس کی ادائیگی کیسے ہوگی، یا نہیں بولیں گے، ٹھیک ہے. تو یہ اس کو اب بہت اچھے سے آپ لوگ پریکٹس کریں تاکہ بہت اچھا ہو جائے. اور یہ کیونکہ میں نے جیسے کہ آپ لوگوں کو بتایا ہے کہ قرآن کا جو موضوع ہے وہ کیا ہے، حروف الہجا ہے، حروف تہجی قرآن کا موضوع ہے، ٹھیک ہے. تو اس کو ایک دفعہ اچھے سے ریپیٹ کر لیتے ہیں سارے لیٹرز کو. الف، الف لام زیر لی ہے، الف یہ ہم اقص الحلق سے ادا ہوگا. جو الف ہم نے الف ممدودہ اس کے ہجے کیے تو اس میں جو حمزہ ہے وہ اقص الحلق سے ادا ہوگا، لام کے نیچے زیر ہے. الف بے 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 تے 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 سے سے، ٹھیک ہے، سے ثا نہیں بولیں گے، ٹھیک ہے، اور تا نہیں بولیں گے، با نہیں بولیں گے. کیا ہے، بے تے سے جیم ح خو دال ذال رو رو الری. یہ مخرج پہ پہنچنے کا میں نے آپ کو بتایا کہ کس طرح زبان جا کے پہنچے گی، ٹکر کھائے گی، پھر مڑے گی اور اس میں تقریر انحراف پیدا ہوگا، ٹھیک ہے. رو ز سین سین شین سین شین صاد ضاد طا ظا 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 او. یہ بھی میں نے آپ لوگ سے اس کے اوپر کے دو دانت نیچے کے دو دانت کے درمیان جب آپ کی زبان کی ٹپ آئے گی نا تو پھر یہ موٹے آپ کو پتہ ہوگا کہ موٹا ادا کس طرح کرنا، ٹھیک ہے. عین غین ف ف ف قاف کاف لام لام میم نون واو ہا حمزہ یا. ٹھیک ہے، اسے خوب اچھے سے پریکٹس کیجیے گا تاکہ بہت اچھے آپ کے مخارج ہو جائیں اور صفات بھی ساتھ ساتھ ادا ہو جائیں، ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.